अस्सलाम वालेकुम बच्चों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूँगी कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो आइए बच्चे स्टार्ट करते हैं। आज हम ऑक्सफोर्ड गुलेलाला क्लास 5 की बुक का पेज नंबर 132 करेंगे। तो वह पेज नंबर 132 खोल लीजिए। तो बच्चों पेज नंबर 132 पे हमारे पास नज़म है एक मकड़ा और मक्खी। ये अल्लामा इकबाल की बहुत मशहूर नज़म है। ये नज़म अल्लामा इकबाल ने लिखी है और इसमें उन्होंने एक इखलाकी सबक दिया है हमें। ठीक है, इस नज़म के ज़रिए अल्लामा इकबाल ने हमें धोखा देने वाले लोगों के खिलाफ होशियार रहने का पैगाम दिया है। तो आइए बच्चों पहले हम तारुफ पढ़ते हैं, उसके बाद हम ये नज़म पढ़ेंगे। तारुफ। अल्लामा इकबाल का नाम शेख मोहम्मद इकबाल था। उन्होंने शायरी में अपने नाम को ही तखल्लुस के तौर पर इस्तेमाल किया। हुकूमत बरतानिया ने इन्हें सर का खिताब दिया। वो 9 नवंबर 1877 को पंजाब के शहर सियालकोट में पैदा हुए। उनके वालिद का नाम शेख नूर मोहम्मद और वालदा का नाम इमाम बीबी था। इनकी वालदा इन्हें प्यार से बाली कहती थी। उन्होंने मौलवी मीर हसन से फ़ारसी और अरबी पढ़ी। मैट्रिक और एफ़ए सियालकोट से किया। बीए और एमए गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से किया। लंदन से वकालत की डिग्री हासिल की और म्यूनिख यूनिवर्सिटी से पीएचडी की और यूं वो डॉक्टर कहलाए। उन्होंने बरतानिया, फ्रांस, इटली, स्पेन, फ़लस्तीन, अफ़गानिस्तान और कुछ अरब ममालिक के सफ़र किए। उन्होंने स्कूल के ज़माने से ही शेर कहना शुरू कर दिए थे। उन्होंने उर्दू और फ़ारसी दोनों ज़बानों में शायरी करते थे। उर्दू शायरी के मजमूओं में से दो के नाम बांगे दरा और बाले जबरील हैं। ये इनकी शायरी के बहुत ही मशहूर मजमूए हैं। इनका शुमार दुनिया के बड़े शायरों में किया जाता है। इन्हें शायर मशरिक़, हकीमुल उम्मत और मुफक्किर पाकिस्तान के लक़ब भी दिए गए हैं। नज़म एक मकड़ा और मक्खी उन्होंने 1901 में स्कूलों की दरसी किताब के लिए लिखी थी। बाद में ये नज़म उनके मजमूए बांगे दरा में शामिल की गई। ठीक है, जो नज़म आप आज आप लोग जो है पढ़ेंगे, उसको समझेंगे, वो उन्होंने 1901 में स्कूल की किताब के लिए लिखी थी। बाकायदा दरसी किताब में शामिल थी ये नज़म जो आज हम पढ़ेंगे। तो आइए बच्चों रीड करते हैं। एक मकड़ा और मक्खी। एक दिन किसी मक्खी से ये कहने लगा मकड़ा, इस राह से होता है गुजर रोज तुम्हारा, लेकिन मेरी कुटिया की ना जागी कभी किस्मत, भूले से कभी तुमने यहाँ पाँव ना रखा। गैरों से ना मिलिए तो कोई बात नहीं है, अपनों से मगर चाहे यूं खिंच के ना रहना। आओ जो मेरे घर में तो इज्जत है में आओ जो मेरे घर में तो इज्जत है ये मेरी, वो सामने सीढ़ी है जो मंजूर हो आना। अच्छा जी, इसमें मकड़ा मक्खी से कहता है कि रोज तुम्हारा जो है यहाँ से गुजर होता है, लेकिन कभी भी तुम मेरी कुटिया यानी मेरे घर में या मेरे जाल में नहीं आती हो। कभी मेरे घर आओ और मुझे भी इज्जत देने का मौका दो, मैं भी तुम्हारी अच्छे से मेहमान नवाजी करूंगा। हजरत किसी नादां को दीजिएगा ये धोखा। मक्खी ने सुनी बात जो मकड़े की तो बोली, इस जाल में मक्खी कभी आने की नहीं है, जो आपकी सीढ़ी पे चढ़ा फिर नहीं उतरा। अच्छा, मकड़े की ये बात सुनकर मक्खी क्या जवाब दे रही है कि मुझे धोखा देकर जाल में फंसाने की कोशिश मत करना। मैं तुम्हारे जाल में नहीं फंसने वाली हूँ। सही है, तो ये इस तरह से जो है मक्खी ने अपनी होशियारी का सबूत दिया। मकड़े ने कहा, वाह फरेबी मुझे समझे, तुम सा कोई नादान जमाने में ना होगा। मंजूर तुम्हारी मुझे खातिर थी वगरना, कुछ फायदा अपना तो मेरा इसमें नहीं था। उड़ती हुई आई हो खुदा जाने कहाँ से, ठहरो जो मेरे घर में तो है इसमें बुरा क्या। इस घर में कई तुमको दिखाने की हैं चीजें, बाहर से नजर आता है छोटी सी ये कुटिया। अच्छा, अब मकड़ा जो है इसको मक्खी को मजीद अपनी बातों में फंसाने की कोशिश करता है और कहता है कि बहुत ही मासूम हो तुम, लेकिन मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं है। तुम्हें सिर्फ मैं अपना खूबसूरत सा घर दिखाना चाहता हूँ।
جو بظاہر باہر سے تو بہت چھوٹا نظر آتا ہے لیکن اندر سے بالکل محل جیسا ہے۔ ٹھیک ہے، اب اسے جو ہے محل محل جیسے گھر کا دھوکا دے رہا ہے کہ میرا گھر جو ہے محل جیسا دکھتا ہے، تو تم آؤ میرے گھر میں اور میں جو ہے تمہیں اپنے گھر دکھاؤں اور گھر کی چیزیں دکھاؤں۔ لٹکے ہوئے دروازوں پہ باریک ہیں پردے، دیواروں کو آئینوں سے ہے میں نے سجایا، مہمانوں کے آرام کو حاضر ہیں بچھونے، ہر شخص کو سامان یہ میسر نہیں ہوتا۔ اچھا، مکڑا مزید اپنی بات کی وضاحت کرتے کہتا ہے کہ دروازوں پر آپ کو عالیشان پردے لٹکے نظر آئیں گے، مہمانوں کے لیے آرام دہ اور نرم و ملائم بستر ہے اور ضرورت کا ہر سامان موجود ہے۔ مکھی نے کہا خیر ہے یہ سب ٹھیک ہے لیکن میں آپ کے گھر آؤں یہ امید نہ رکھنا، ان نرم بچھونوں سے خدا مجھ کو بچائے، سو جائے کوئی ان پر تو پھر نہیں اٹھ سکتا۔ اچھا، مکھی اپنی سمجھداری کا دکھاتے ہوئے کہتی ہے کہ مکڑے کی باتوں میں جو ہے میں نہیں آ رہی ہوں، اور وہ کہتی ہے کہ آپ کے گھر میں نہیں آؤں گی، ایسے نرم و ملائم بستر سے جو ہے اللہ تعالیٰ مجھے بچائے، اور ایک بار جو اس پہ سو جاتا ہے وہ واپس نہیں اٹھ پاتا۔ ٹھیک ہے، تو مکھی جو ہے اپنی سمجھداری سے ابھی فی الحال کام لے رہی ہے۔ مکڑے نے کہا دل میں سنی بات جو اس کی، پھانسوں اسے کس طرح یہ کمبخت ہے دانا، سو کام خوشامد سے نکلتے ہیں جہاں میں، دیکھو جسے دنیا میں خوشامد کا ہے بندہ۔ ٹھیک ہے، اب مکھی کی یہ باتیں سن کر مکڑا دل میں کہنے لگا کہ پتہ نہیں کیسی کمبخت مکھی ہے، میری باتوں میں پھنسنے کا نام ہی نہیں لے رہی ہے، ورنہ دنیا کے لوگ ایسے ہیں کہ ذرا سی ان کی جھوٹی تعریف کر دو تو فوراً جال میں پھنس جاتے ہیں۔ اب پھر کیا سوچتا ہے کہ اب اس کی بھی جھوٹی تعریفیں کرتا ہوں، دیکھتا ہوں شاید یہ بھی میرے جال میں پھنس جائے۔ پھر کیا کہتا ہے، یہ سوچ کے مکھی سے کہا اس نے بڑی بھی، اللہ نے بخشا ہے بڑا آپ کو رتبہ، ہوتی ہے اس سے آپ کی صورت سے محبت، ہو جس نے کبھی ایک نظر آپ کو دیکھا۔ آنکھیں ہیں کہ ہیرے کی چمکتی ہوئی کنیا، سر آپ کا اللہ نے کلگئی سے سجایا، یہ حسن یہ پوشاک یہ خوبی یہ صفائی، پھر اس پہ قیامت ہے یہ اڑتے ہوئے گانا، کلگئی یعنی سر پر تاج ہونا۔ اچھا، اب اس میں جو ہے بہت سوچنے سمجھنے کے بعد مکڑے نے کیا کیا، مکھی کی جھوٹی تعریف کرنا شروع کر دی۔ ٹھیک ہے، اب کہتے ہیں اللہ نے آپ کو بہت بڑا رتبہ عطا کیا ہے، آپ بہت خوبصورت ہیں، جو بھی پہلی بار آپ کو دیکھ لے تو اسے آپ سے محبت ہو جائے گی، اتنی خوبصورت ہیں آپ، اور آپ کی بڑی بڑی آنکھیں ہیں، اتنی خوبصورت چمکتی ہوئی آنکھیں ہیں، ہیرے کی طرح بالکل چمکتی ہیں، سر پر آپ کے تاج ہے، اور اس قیامت تو آپ اس وقت ڈھا دیتی ہیں جب آپ اڑتے ہوئے گانا گاتی ہیں۔ مکھی نے سنی جب یہ خوشامد تو پسیجی، بولی کہ نہیں آپ سے مجھ کو کوئی کھٹکا، انکار کی عادت کو سمجھتی ہوں برا میں، سچ یہ کہ دل توڑنا اچھا نہیں ہوتا۔ اچھا، اب کیا ہوا کہ مکڑے کی یہ بات سن کر مکھی کا جو ہے دل فوراً سے پگھلنا شروع ہو گیا، وہ فوراً اس کے باتوں میں آنا شروع ہو گئی، اس کا دل جو ہے نرم پڑ گیا، اور اس نے کہا کہ مجھے نا انکار کرنا اچھا نہیں لگتا، کسی کا دل توڑنا جو ہے بہت غلط بات ہے، تو اس طرح یہ اس کی باتوں میں اب پھنسنا شروع ہو گئی۔ یہ بات کہی اور اڑی اپنی جگہ سے، پاس آئی تو مکڑے نے اچھل کر اسے پکڑا، بھوکا تھا کئی روز سے اب ہاتھ جو آئی، آرام سے گھر بیٹھ کے مکھی کو اڑایا۔ اب یہ بات کہتے ہی مکھی اپنی جگہ سے اڑی اور مکڑے کے جال کے قریب آ پہنچی، اتنے میں مکڑے نے اچھل کر مکھی کو فوراً سے دبوچ لیا، کیونکہ وہ کئی دنوں کا بھوکا تھا تو اب آرام سے اپنے گھر میں بیٹھ کر اسے کھا کر لطف اٹھائے گا۔ تو بچوں، اس نظم سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ لوگوں کی ہمیں میٹھی میٹھی باتوں میں نہیں آنا چاہیے، کچھ اپنی ہوشیاری اور سمجھداری سے بھی کام لینا چاہیے، ورنہ پھر کیا ہوگا، ہم اسی مکھی کی طرح ان کی باتوں کے جال میں پھنس جائیں گے اور اس طرح بہت زیادہ نقصان اٹھا سکتے ہیں۔ تو امید کرتی ہوں بچوں آپ کو یہ نظم پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہو تو ضرور لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ اللہ حافظ۔